अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। करते हैं आज का वीलॉग स्टार्ट। आज का वीलॉग बेसिकली स्टडी के रिलेटेड है। जो लोग पाकिस्तान से जर्मनी आना चाह रहे हैं स्टडी के लिए, तो ये उनके लिए वीलॉग है। काइंडली वीलॉग को पूरा देखिएगा ताकि आपको जो बेसिक प्रोसीजर है उसका पता चले। सबसे पहले आपने करना क्या है, जैसे ही आप पास आउट हों बैचलर से, तो आपने अपनी डिग्री या टेस्ट करवानी है। यानी कि जो आपकी HEC की डिग्री है, जो आपकी FSc की डिग्री है, तो मैंने तो तीनों करवाई थी, मैट्रिक भी, FSc भी और बैचलर भी। लेकिन आपने बैचलर की डिग्री और एटलीस्ट FSc की डिग्री भी टेस्ट करवानी है। जब आपकी ये टेस्ट हो जाए तो आपने उसको अदालतों से जाकर नोटराइज स्टैम्प करवानी है। उसके बाद आपने सबसे पहले करना क्या है, आपने अपना प्रोग्राम सर्च करना है। गूगल्स पे जाएं। आपने लेट्स सपोज मैं कंप्यूटर साइंस का बंदा था, तो मैंने अपने गूगल पर गया, तो मैंने वहाँ सर्च किया मास्टर इन कंप्यूटर साइंस। जो आपने सारे को जो सर्च करना है वो जर्मनी के रिलेटेड सर्च करना है, ठीक है। आपने जब वो सर्च कर लेंगे तो आपके पास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ आ जाएंगी। आपने हर यूनिवर्सिटी जो आपको अच्छी यूनिवर्सिटी लगती है, आपने तकरीबन 5 से 6, 8 से 10, वो जिसने सर्च करना है आपने सेलेक्ट कर लेंगे यूनिवर्सिटी। जो आपको यूनिवर्सिटीज़ अच्छी लगे, आपने उनके कोर्स कंटेंट वगैरह सब कुछ चेक करना है और उनकी रिक्वायरमेंट्स चेक करनी है कि रिक्वायरमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट्स है। लेट्स सपोज एग्जांपल के तौर पर जब मैं आया था तो यूनिवर्सिटी ऑफ रॉस्टोव की रिक्वायरमेंट इतनी नहीं थी, लेकिन आजकल यूनिवर्सिटी ऑफ रॉस्टोव की रिक्वायरमेंट जो कंप्यूटर साइंस का कोर्स है उसमें 3.5 उनका CGPA रिक्वायर्ड है और 7 उनका IELTS रिक्वायर्ड है। तो आपने हमें उनको नोट डाउन कर लेना है। आपने अपने नोट्स बना लेने हैं, तमाम नोट्स बना लेने हैं हर यूनिवर्सिटी के लिहाज से। क्या इसके कोर्स कंटेंट आपने चेक करना है, कितने साल का कोर्स है आपने ये भी चेक करना है। पूरी डिटेल जब आप एक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाएंगे तो आपने शुरू से लेके एंड तक जो आपको रिक्वायरमेंट्स चाहिए, IELTS कितना है, क्या कोर्सेज हैं, क्या बैकग्राउंड इसका क्या है, सब कुछ आपने सर्च करना है। उसके बाद आप जब इन चीज़ों को सर्च कर लेंगे तो आपने अपना प्रोग्राम भी आपका सर्च हो गया, आपने यूनिवर्सिटी भी डिसाइड कर ली, तो उसके बाद आपने अप्लाई करना है। याद रखिएगा, वो समर सेमेस्टर है ना, उसकी जो लास्ट डेट है वो है 15 जनवरी, और जो विंटर सेमेस्टर है उसकी लास्ट डेट यूनिवर्सिटीज पे लिखी हुई है 15 जुलाई। इसलिए मैं कह रहा हूँ बी केयरफुल, आपने हर चीज़ें चेक करनी है। लेकिन जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो डायरेक्ट एप्लीकेशन लेती हैं। डायरेक्ट एप्लीकेशन मीन्स आपने अपनी डायरेक्ट यूनिवर्सिटी को एप्लीकेशन सेंड करनी है, तो वो जो आपका जो भी रिस्पॉन्स होगा, येस या नो होगा, वो आपको बाय ईमेल करेंगे। लेकिन जो यूनिवर्सिटीज़ की डेट है वो विंटर सेमेस्टर की है 15 जुलाई, और जो समर सेमेस्टर है उसकी डेट है 15 जनवरी। जो डेट्स हैं ना, आप उनको अपने माइंड में जहन नशीं कर लें ताकि आपको आने वाले वक्त, अभी भी और आने वाले वक्तों में भी आपको याद रहे कि समर की डेट यूनिवर्सिटी पर समर की डेट क्या है और विंटर की डेट क्या है। लेकिन जब आप जाएंगे, जब सर्च करेंगे, तो वो ज़्यादा बेटर होगा आप लोगों के लिए। आपने जब अपना प्रोग्राम सर्च कर लेना है, जब आपने अपना यूनिवर्सिटी फाइंड आउट कर लेनी है, तो उसके बाद आपने यूनिवर्सिटी पर जाके अकाउंट बनाना है। यूनिवर्सिटी एक इदारा है जो कि जिस तरह पाकिस्तान में HEC है ना, लेट्स सपोज एग्जांपल के तौर पे, जिस तरह यानी कि वो हमारी डिग्रियां वेरीफाई करती है, सब कुछ वेरीफाई करती है। तो यूनिवर्सिटी एक इदारा है जो ऑलमोस्ट जो तकरीबन 70 to 80% यूनिवर्सिटीज है ना, वो एप्लीकेशन जो लेती हैं वो यूनिवर्सिटीज के थ्रू लेती हैं। यूनिवर्सिटीज पे आपने अपना अकाउंट बनाना है। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, आपने रिक्वायरमेंट्स अच्छी तरह चेक करनी है, क्योंकि जब आप एप्लीकेशन पुट करेंगे, पहली एप्लीकेशन की फीस जो है वो 75 यूरो होगी। आपने एक एप्लीकेशन एंटर की यूनिवर्सिटी पे, फॉर एग्जांपल रॉस्टोव यूनिवर्सिटी में आपने एक एप्लीकेशन एंटर की, तो उसकी फीस 75 यूरो है। अब आपने दूसरे प्रोग्राम में भी लेट्स सपोज अप्लाई कर दिया है, या और जो 10 यूनिवर्सिटीज आपने जो सर्च की हैं उनमें आपने अप्लाई किया है, तो हर यूनिवर्सिटी की जो फीस होगी, हर कोर्स की फीस, अगर आप एक यूनिवर्सिटी में 2 कोर्स अप्लाई करते हैं तो पहली एप्लीकेशन के बाद बाकी हर एप्लीकेशन की 30 यूरो फीस है। तो मैं इसलिए कह रहा हूं, आपने जल्दबाजी नहीं करनी, हर चीज को आपने नोट डाउन करना है। नोट डाउन करने के बाद फिर आपने अप्लाई करना है, अपना माइंड बनाना है कि मैंने कितनी यूनिवर्सिटीज में और मैंने कितने कोर्स में अप्लाई करना है, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी है वो आपकी एप्लीकेशन को चेक करेगा। लेट्स सपोज आपने एप्लीकेशन एंटर की है, आपकी CGPA है 3
اور آپ کا آئٹ سے 6 آپ نے یونیورسٹی آف روسٹاک کے اندر اپلائی کر دیا ہے یونیورسٹیز کے تھرو. یونیورسٹیز نے ریکوائرمنٹس چیک کرنی ہے آیا کہ اس بندے کی جو CGPA ہے وہ 3.5 ہے یا نہیں ہے, آیا کہ اس بندے کا آئٹ سے جو 7 ریکوائرڈ ہے وہ ہے یا نہیں. اگر آپ کی دونوں چیزوں میں سے کوئی چیز پوری نہیں ہوتی تو وہ اس اپلیکیشن آپ کی ریجیکٹ کر دے گا, آپ کی اپلیکیشن کو یونیورسٹی کو فارورڈ ہی نہیں کرے گا. تو میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کیئرفلی آپ نے ریڈنگ کرنی ہے, ہر ریکوائرمنٹ چیک کرنی ہے ریکوائرمنٹ, تاکہ آپ کے پیسوں کا ضیاع بھی نہ ہو. آپ نے 10 میں کر دیں 15 میں کر دیں, وہ آپ پر ہے جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں. آپ نے اپلائی کرنا ہے یونیورسٹیز کی ڈیٹیلز وغیرہ سارا چیک کر کے. اس لیے میں بار بار اگین یہ کہہ رہا ہوں آپ نے ریکوائرمنٹس کیئرفلی ریڈ کرنی ہے, جلد بازی میں اپلیکیشن نہیں ڈالنی. اگر یونیورسٹیز نے اپلیکیشن ریجیکٹ کر دی تو پھر آپ کے وہ پیسے بھی ضائع اور آپ اس کورس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے اس سیمسٹر کے لیے. اس کے بعد آپ نے جو کرنا ہے, لیٹس سپوز آپ کا جی ایڈمیشن ہو جاتا ہے, آپ کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے, ایڈمیشن لیٹر آ گئے آپ کے پاس, دو یونیورسٹیز کے آ گئے, لیٹس سپوز یونیورسٹی آف روسٹاک کا آ گیا, یونیورسٹی آف برلن کا آ گیا. تو آپ نے اس کی جو فیس ہے نا, جو بلاک اکاؤنٹ کی اماؤنٹ ہے, آپ نے فوراً جمع نہیں کروانی. آپ نے سب سے پہلے اپوائنٹمنٹ لینی ہے. اپوائنٹمنٹ لینے کے بعد, کیونکہ اسلام آباد ایمبیسی جو ہے انہوں نے ریکوائرمنٹس چینج کر دی ہیں, کیونکہ اگر سمر کی جو سمر سیمسٹر میں لیٹس سپوز آپ جانا چاہ رہے ہیں, آپ کے پاس سمر کا ایڈمیشن لیٹر ہے, تو وہ اس سے پہلے 1 یا 2 دن کے لیے وہ اپوائنٹمنٹ اوپن کرتے ہیں. ایز سون ایز پاسبل جیسی اپوائنٹمنٹ اوپن کرے آپ نے بک کرنی ہے اپوائنٹمنٹ, کیونکہ آپ نے ویٹ نہیں کرنا. جن کے پاس سمر کا لیٹر ہے اور ان کی جو انٹرویو ہے وہ سمر سیمسٹر سے پہلے ہو گئے تو وہ ایلیجیبل ہوں گے, یعنی کہ سمر سیمسٹر میں جانے کے لیے. پہلے اس طرح تھا کہ ہم ڈیفرمنٹ کروا لیتے تھے, آپ نے بھی ڈیفرمنٹ کروانا ہے, لیکن آپ نے اپوائنٹمنٹ پہلے سمر کی لی ہوئی ہے. جب ونٹر کی اپوائنٹمنٹ آپ لیں گے سمر کے بعد, وہ اپوائنٹمنٹ کینسل ہو جائیں گے آٹومیٹکلی. ونٹر میں آپ نے دوبارہ آپ کو اپوائنٹمنٹ لینا پڑے گا. پہلے اس طرح ہوتا تھا کہ آپ نے اپوائنٹمنٹ بک کر لی, سال بعد 1.5 سال بعد اپوائنٹمنٹ آئی, کوئی ایشو نہیں ہے, آپ نے ڈیفرمنٹ لیتے رہے, ڈیفرمنٹ لینے کے بعد سب چیزیں حل ہو جاتی تھیں. لیکن اب انہوں نے ریکوائرمنٹ چینج کر دی ہے, سمر کی انہوں نے اپوائنٹمنٹ اوپن کرنی ہے. سمر کے بعد جیسے ہی ختم ہوگا سمر, یعنی کہ انٹیک ان کا جو ٹائم پیریڈ ختم ہو گیا ہے, اس کے بعد ساری جو ریمیننگ رہ گئے ہیں لوگ ان کی کینسل کر دیں گے. وہ کہیں گے جی ونٹر کے لیے, ونٹر کے پاس اگر آپ کے پاس ایڈمیشن لیٹر ہے تو وہ 1 یا 2 دن کے لیے اوپن کریں گے. وہ پرائورٹی پہ ہے, جیسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ فوراً ہی اپوائنٹمنٹ بک کر لیتے ہیں. تو آپ نے بھی اس بات کا دھیان رکھنا ہے, بہت خیال رکھنا ہے اس بات کا کہ جو چیز ہے تاکہ آپ کا وقت کا ضیاع نہ ہو. بار بار میں فوکس اسی بات پہ کر رہا ہوں, آپ کے پیسے بھی بچیں اور آپ کا وقت کا ضیاع بھی نہ ہو. تھوڑی سی بات کلیئر کر دیتا ہوں کہ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اسلام آباد ایمبیسی میں کیوں ہے اس طرح, کیونکہ جو اسلام آباد ایمبیسی ہے نا وہ پنجاب اور KPK کو اون کرتی ہے, اور جو کراچی ایمبیسی ہے نا اس میں اپوائنٹمنٹ جلدی آ جاتی ہے. اس میں ہر جو بھی اپلائی کرے جس کے پاس ایڈمیشن لیٹر آ گیا نا, تو اس کا ونٹر میں آ گیا تو ونٹر میں اس کا وہ انٹرویو ہو جائے گا, سمر میں آ گیا تو سمر میں اس کا انٹرویو ہو جائے گا. کیونکہ جو کراچی ایمبیسی ہے نا اس پر جو برڈن ہے نا وہ سندھ کا اور بلوچستان کا, کیونکہ ان کی آبادی کم ہے. اب ہماری آبادی ہے 12 کروڑ تو پنجاب کی ہے, KPK کی, تو اس وجہ سے اس میں تھوڑا سا ڈیلے ہے. اور جو بلاک اکاؤنٹ ہے, بلاک اکاؤنٹ کی اماؤنٹ جیسے لیٹ سپوز کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ ایڈمیشن لیٹر آیا تو وہ بلاک اکاؤنٹ جمع کروا دیتے ہیں. آپ نے بلاک اکاؤنٹ کی اماؤنٹ جمع نہیں کروانی, اور 11,208 یورو ہے بلاک اکاؤنٹ کی اماؤنٹ. پرپز یہ کیا ہے کہ جب آپ آئیں گے نا, وہ آپ نے اپنے فینٹیبا ہے, اوریکل ہے, اس پہ آپ نے اکاؤنٹ کھلوانا ہے اپنے نام پہ. تو آپ نے ویسٹرن یونین کے تھرو یا بینک جو فورن آپ کا اکاؤنٹ ہے اس کے تھرو آپ نے اس میں پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں. 11,208 آپ 11,300 کر دینا, تاکہ وہ جو بھی ایکسٹرا پیسے ہوں گے وہ آپ کو واپس مل جائیں گے. پرپز یہ ہے سم ٹائم اس طرح ہو کے آپ کی ڈیڈکشن ہوتی ہے, 11,208 پہنچتے نہیں ہے, تو انہیں پورا کرنے کے لیے پھر آپ کو 100 یا 200 یورو آپ کو دوبارہ ٹرانسفر کرنا پڑے گا. تو وہ پھر آپ کے زیادہ پیسے لگیں گے. تو پہلے ہی آپ 11,300 کر دیں تو وہ بیٹر ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے, لیکن آپ دیکھ لینا جو آپ کی سچویشن ہو اس ٹائم. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, جیسے ہی آپ کا لیٹس سپوز آپ کا 10 دن بعد ای میل آتی ہے ایمبیسی سے کہ آپ کا 10 دن بعد انٹرویو ہے. جب 10 دن بعد انٹرویو ہے, اکاؤنٹ آپ پہلے کھلوا لیں گے, 10 دن بعد انٹرویو ہے, تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, پھر اس میں آپ نے پیسے ڈال دینے ہیں.
पैसे डाल देते हैं। सम टाइम ये भी हो जाता है कि यानी कि आप इंटरव्यू देने जाएं, पैसे वहाँ पहुँचते नहीं है, 2 एक दिन टाइम लेते हैं, तो वो कुछ नहीं है, वो आपसे कॉल करेंगे तो आप दोबारा भी उन्हें रसीद सेंड कर सकते हैं। पहले अगर आपकी इंटरव्यू की कॉल नहीं आई तो आपने उसके अंदर पैसे एंटर नहीं करने, क्योंकि पैसों का ज़िया होना है। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, मेरा पर्पज़ ये है वीडियो बनाने का कि आप लोगों को पता चल जाए, आप लोग जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें और आपके पैसों का ज़िया भी ना हो। उसके बाद आपने क्या करना है, लेट्स सपोज आपका फैंटीबा का अकाउंट भी हो जाता है, आप इंटरव्यू भी हो जाता है। इंटरव्यू के बाद आपने क्या करना है, अपनी इंश्योरेंस लेनी है। आप प्राइवेट भी ले सकते हैं, पब्लिक भी ले सकते हैं। प्राइवेट और पब्लिक का भी आपको कंसेप्ट बता देता हूँ। प्राइवेट का मतलब ये है कि जब आप फॉर एग्जांपल पैसे कम हैं लेकिन आपको कोई बुखार हुआ है या आपने डॉक्टर के पास गए, तो जितने भी आपको पैसे होंगे वो आपको ऑन द स्पॉट पे करने पड़ेंगे। फिर पे करने के बाद आपको एक स्लिप मिलेगी, यानी कि डॉक्टर आपको रसीद देगा जो आपकी अमाउंट लगी है, तो वो आपने सेंड करनी है। जो भी दवाइयाँ लेनी है वो सेंड करनी है अपनी प्राइवेट इंश्योरेंस वालों को। प्राइवेट इंश्योरेंस वाले वो चेक करेंगे तो वो आपके पैसे को, जितने पैसे बनते हैं उसमें से कुछ काट के बाकी आपको रिवर्ट कर देंगे। लेकिन पब्लिक का मतलब यह है कि आपके पास सिर्फ कार्ड होगा पब्लिक इंश्योरेंस का, आपने जाना है किसी भी डॉक्टर के पास जाए, कोई पैसे पे नहीं करने, कुछ भी पे नहीं करना, बस कार्ड आपने, वो आपके कार्ड एंटर करेंगे और उसके बाद आपका जो ट्रीटमेंट होगा वो सारा कर लेंगे। तो मैं यही मशवरा दूंगा कि आप पब्लिक पे जाएं, क्योंकि पब्लिक बेटर है। लेकिन आपने ये खुद डिसीजन लेना है। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सब कुछ बता रहा हूँ कि क्या चीज़ बेटर है, लेकिन आपने खुद डिसीजन लेना है। वो 120 यूरो हैं, वो 50 या 60 यूरो हैं, तो जो आपको बेटर लगे आपने वही काम करना। मेरा जो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो न्यू लोग आ रहे हैं वो ना कंसल्टेंट के पास भागते हैं, कंसल्टेंट के पास पैसों का ज़िया करते हैं। मैं आपको बताया तो जर्मनी में है क्या चीज़, सॉरी मैं इस एक पॉइंट में स्किप कर गया। डाड, आपने डाड के थ्रू भी करना है, DAAD। मैं जो तमाम जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ यूनिवर्सिस्ट डाड में, इनको अपनी लिंक भी डाल दूंगा अपने यूट्यूब चैनल के पेज पे और वीडियो के नीचे, और इसमें मैं सब टाइटल भी ऐड कर दूंगा कि क्या चीज़ क्या है। 3 किस्म के, अगर आप डाड के थ्रू अप्लाई करते हैं, डाड प्रोग्राम के थ्रू अप्लाई करते हैं, तो सारा कुछ जो खर्चा होगा ना वो आपको पे करना ही नहीं पड़ेगा, कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा। और दूसरी होती है पब्लिक यूनिवर्सिटी। अगर आपका पब्लिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन होता है तो आपने 11,300 यूरो जमा करवाने हैं, लेकिन जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो आपको पैसे एज इट इज़ रिटर्न हो जाएंगे, वो होंगे मंथ की सूरत में। और दूसरा होता है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फीस होती है 5,000, 6,000 यूरो, 7,000 यूरो, 4,000, वो डिपेंड करता है। कुछ सेमी गवर्नमेंट भी होती हैं जिनकी यानी कि 1,000 या 1,500 होती है। तो आप लेट्स सपोज मैं जाता हूँ कंसल्टेंट के पास, क्योंकि कंसल्टेंट का मैं आपको ये बता दूँ, उनके होते हैं कॉन्ट्रैक्ट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के, वो आपका एडमिशन करवा देते हैं, लेकिन आपको वो निचोड़ेंगे इस तरह कि आपकी जो फीस होगी वो 6,000 यूरो, लेट्स सपोज 3 सेमेस्टर हैं आपके, 6,000 यूरो है, ठीक है। वो कितने हो गए, वो 18,000 यूरो या 20,000 यूरो आपको पे करना पड़ेगा। अगर आपका पब्लिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन होता है तो उसकी फीस तकरीबन 6 महीने की 200, 300, 400, 200, किसी हर यूनिवर्सिटी की डिफरेंट है, 300 तक होगी। लेकिन उसमें आपको यूनिवर्सिटी कार्ड देगी। कार्ड का मतलब यह है कि आप इंटर सिटी है ना, जो यानी कि जो लेट्स सपोज रॉस्टॉक है, तो आप रॉस्टॉक के अंदर फ्री ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है, उस कार्ड के ब्याह पे 6 मंथ की। अब कहाँ 20,000, कहाँ 6,000 पर सेमेस्टर, कहाँ 300। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कंसल्टेंट के पास ना जाएं, अपनी सर्चिंग करें। हम लोग यहाँ हैं, आप लोगों की खिदमत के लिए बैठे हुए हैं। जो आप लोगों को चाहिए आप आए, पहले अपनी सर्चिंग कंप्लीट करें, फिर आए, कहें मुझे कह दें, मेरे पेज पे कह दें, इतने पेज हैं, पाकिस्तान इन डॉइचलैंड है पेज, काफ़ी पेजेस बने हुए हैं फेसबुक पे, वहाँ जाके आप क्यूरी डालें कि सर ये मेरी क्यूरी है, आपको रिस्पॉन्स देंगे। हम आप लोगों की हेल्प करने के लिए हैं। लेकिन जो लोग जाते हैं कंसल्टेंट के पास जाते हैं, वो पैसे का ज़िया करते हैं। मेरा जो पर्पज़ है सिर्फ आपको ये कहने का कि खुद सर्च करें, क्योंकि आपकी जो सर्चिंग जो स्किल है आपकी वो भी इम्प्रूव होगी, ताकि आपको बाद में मुश्किलात ना हो। क्योंकि आप जब ये लोग यहाँ आएंगे, आप लोग हर चीज़ सर्च करेंगे, इंटरनेट से पढ़ेंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप खुद से सारा प्रोसेस करें, कंसल्टेंट के पास ना जाएं बिल्कुल भी। ये मेरी राय है। बाकी अगर आप लोगों ने जाना है आप जाएं, मैं वो नहीं कहता। लेकिन अगर मैं आपसे सिर्फ ये कहता हूँ कि
رسپونڈ کریں گے جو ہم، کیونکہ میں جاب کرتا ہوں، جب میں فری ہوں گا تو میں آپ کو جاب سے فری ہو کر میں رسپونڈ کروں گا، ٹھیک ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں آن دا اسپوٹ، میں جیسے شام کو آیا میں نے دیکھے میسیجز کتنے آئے ہیں، اگر میرے یوٹیوب چینل پہ آئیں گے تو میں اسی کو سب سے پہلے پریورٹی دوں گا، لیکن جو گروپ میں آئیں گے تو میں ان کو بھی پریورٹی دوں گا. میں یہ نہیں کہہ رہا میں وہاں بھی رسپونڈ نہیں کروں گا، وہاں بھی رسپونڈ کروں گا، لیکن پرپز یہ ہے کہ آپ خود سرچ کریں، پیسوں کا ضیاع کنسلٹنٹ کے پاس نہ جائیں، کیونکہ آپ بیچلر کر کے آ رہے ہیں، اوبیسلی آپ پڑھے لکھے تو ہوں گے نا، پڑھے لکھے ہوں گے تو آپ اپنی سرچنگ خود کریں، تاکہ آپ کے، کیونکہ دیکھیں اگر آپ 11,300 یورو کو آپ کنورٹ کریں گے نا، تقریباً راؤنڈ اباؤٹ جو آپ کا خرچہ ہوگا نا وہ 40 لاکھ کے پاس پہنچ جائے گا. اب 40 لاکھ جب آپ جمع کر رہے ہوں گے تو آپ کو تو ایک ایک روپے کی ضرورت ہوگی جمع کرنے کی. تو جو میرا اوپینین ہے، تو اگر آپ کنسلٹنٹ کے پاس جاتے ہیں وہ آپ سے 1 لاکھ لے لیتا ہے، 2 لاکھ لے لیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کا ایڈمیشن کروا دیتا ہے، پرائیویٹ یونیورسٹی میں کروا دیتا ہے. آپ کہتے ہو جی چلو ٹھیک ہے جی میں تو پرائیویٹ یونیورسٹی میں جا رہا ہوں، جرمنی جا رہا ہوں، لیکن جب آپ یہاں آئیں گے اپنے آپ کو مشکل میں ڈالیں گے، جاب کریں گے، 2 جاب کریں گے، یہاں بھی ایک جاب کریں گے، اسٹوڈنٹ جاب کریں گے تو وہ ٹھیک ہے، دوسری جاب کریں گے تو ڈبل ٹیکس دینا پڑے گا. تو اپنے آپ کو کیوں آپ نے، یعنی کہ یہاں کے اپنے اوپر کیوں برڈن ڈالنا آپ نے. تو صرف آپ، مین وائل میں اور بھی ویڈیو بناؤں گا، میں صرف آپ کو آج اوور ویو دے رہا ہوں کہ جو نیو اسٹوڈنٹ ہے وہ آنا چاہ رہے ہیں تو ان کو کیا کیا کرنا چاہیے. یہ میری طرف سے ہے. باقی جو چیز مین وائل میں اسکپ کر گیا ہوں یا کوئی میرے ذہن سے نکلی ہوئی ہے، میں بیٹھوں گا، میں آنے والی جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی تو میں اس میں باقاعدہ آپ کو سرچنگ کر کے سب کچھ بتاؤں گا. لیکن یہ صرف اوور ویو دے رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو، کیونکہ اب کچھ یونیورسٹیز کے پیپر ہو گئے ہوں گے، فارغ ہوں گے لوگ، کیونکہ 15 جنوری آنے والی ہے تو کلوزنگ ڈیٹ ختم ہونے والی ہے، تو اس لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ ہر کوئی دیکھے اور اس سے فائدہ اٹھائے. اینڈ پہ بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے کنسلٹنٹ کے پاس ہی جانا ہے نا، تو میری آپ سے ایک برادرانہ ریکویسٹ ہے، میں آپ کی کسی کیوری سے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا جو آپ پوچھیں گے، لیکن جو آپ نے کنسلٹنٹ کو پیسے دینے نا، وہ پیسے آپ مجھے دے دیجیے گا، میں آپ کا سارا پروسیس کر دوں گا، کیونکہ آپ نے ان سے بھی تو کام کروانا ہی ہے نا. بائی دا وے میں مذاق کر رہا تھا، ویسے ہی بس سمجھانے کا مطلب اور بتانے کا مطلب یہی ہے کہ آپ اپنے پیسوں کا ضیاع نہ کریں اور اپنی سرچنگ کریں. انشاءاللہ تعالی آپ جب خود سرچ کریں گے آپ بہت سی چیزیں سیکھیں گے. جب بہت سی چیزیں سیکھیں گے تو جو آپ کے آنے والی جو لائف ہوگی، جو آپ کے آنے والی، جب آپ یہاں جرمنی پہنچ جائیں گے تو وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. بس آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. آپ کا اپنا عادل میو.